मुझे हिंदी बोलने में थोड़ा सा प्रॉब्लम है क्योंकि मैं बंगाल से बिलोंग करता हूँ, इसीलिए थोड़ा थोड़ा अटक के बोलता हूँ। कोई बात नहीं, अच्छा कोई बात नहीं, धीरे धीरे सीख लूँगा। ये तो एक लैंग्वेज ही है ना, सीख लूँगा। हेलो एंड वेलकम, मैं हूँ बुबॉय और आप सबका स्वागत है बाबू भाई इनसाइड यूट्यूब चैनल में। मैं इस चैनल में इस्लाम रिलेटेड वीडियो का रिएक्शन करता हूँ और इस्लाम रिलीजन को अच्छे से जान रहा हूँ। इस्लाम रिलीजन को जानने के लिए तो बस आपको कुरान पढ़ना चाहिए और हदीस को स्टडी करना चाहिए, लेकिन मैं उसके साथ साथ ये सब वीडियो भी देखता हूँ क्योंकि ये सब देखने से चीज़ें और भी ज़्यादा सिंप्लीफाई हो जाता है। सो आज का जो वीडियो का टाइटल है वो है हार्ड लाइफ ऑफ प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम। बुरा वक्त सब लोगों के जीवन में आता है, लेकिन मैं इस्लाम को स्टडी करते हुए ये समझ गया हूँ कि अगर आपके ऊपर हार्ड सिचुएशन आता है तो वो एक एग्ज़ाम है अल्लाह की ओर से। सो उस टाइम हम लोगों को सब्र करना चाहिए। सो इस वीडियो में आज हम प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम उनके लाइफ में जो हार्ड सिचुएशन आया था, उस टाइम प्रॉफिट मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम ने कैसे उसको डील किया था, उस चीज़ से हम क्या सीख सकते हैं वो आज हम जानने वाले हैं। सो आई थिंक वीडियो तो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव एंड इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि इस चीज़ से हम हमारे लाइफ को और भी बेटर कर सकते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वाले रब्बी का फस्बिर, हाय हाय, ये है बात। अपने रब के लिए सब्र फिर इख्तियार कीजिए। यानी आपको बताया जा रहा है कि आप ये मामला कोई इतना आसान नहीं होने वाला। आप जरा देखें, जब ये आयात नाजिल हो रही हैं उस वक्त तो आप अलैहिस्सलाम के तो दिमाग में भी नहीं ये बात कि मेरे साथ आगे होना क्या है। एक शख्स जो अरब के लोगों की आंखों का तारा है, जिसे सब लोग सर पे उठाए हुए हैं, सादिक और अमीन कहते हैं, उसकी मिसालें देते हैं। सबसे प्यारा मोहम्मद बिन, सबसे प्यारा, उसके फैसलों का एहतराम करते हैं। और वो उस खानदान से है जो खाना काबे का मतवल्ली भी है। उन्होंने ज्यादा से ज्यादा क्या सोचा होगा, मेरे साथ क्या कर लेंगे, ज्यादा मस्जिद में आने में पाबंदी लगा देंगे ना, शहर बदर कर देना, कत्ल के फतवे जारी कर देना, ये तो नबी इस्लाम ने सोचा भी नहीं था कभी। अब ये जब ये आयात नाज़िल हो रही है कि आपने सब्र का दामन नहीं छोड़ना, अल्लाह को तो पता है ना मैंने करना क्या है अपने नबी के साथ। ज़ाहिर है वो तो अल्लाह ताला फरमाता है कि हमने, कुरान पाक में मज़मून कई जगह है कि हमने तमाम नबियों के मुखालफीन जिन्नो इंस में से उठाए हैं। अल्लाह ताला कहते हैं हमने उठाए। मुराद ये कि जब उठते हैं तो हम उन्हें उठना देते हैं ताकि ये कशाकश होगी तो फिर हक और बातिल की कशाकश के बाद फिर सच्चाई की चाशनी फील होती है ना। अगर प्यास ही ना हो तो ठंडे पानी की कदर क्या आएगी। तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी को भी उन आजमाइशों से गुजारा है। इंडिविजुअल आप इस्लाम पे भी बहुत आजमाइशें आई और इज्तिमाई तौर पे सहाबा और अहले बैत पे भी आई हैं। लेकिन जब ये आयात नाजिल हो रही हैं तो अब आप ये समझ लें कि ये अभी आप इस्लाम के, यानी जो बुखारी मुस्लिम में आता है कि आपके पीठ के ऊपर ओजड़ी रखी गई और आप उठ नहीं सके, ये वाकया नहीं हुआ हुआ। आपके गले के अंदर, सही बुखारी मुस्लिम में आता है कि वो डाला गया कपड़ा और इतनी ज़ोर से दबाया गया कि करीब था कि आंखें उबल आती। यह वाकया नहीं हुआ हुआ। ताइफ का वाकया नहीं हुआ कि जिसमें पत्थर इतने मारे गए कि मुबारक खून से जूतियाँ भी भर गई। ये वाकया नहीं हुआ हुआ। फिर कत्ल के फतवे के रात के वक्त सैयदना अबू बकर को साथ लेके और मौला अली को अपने बिस्तर पे लिटा के आप अलैहिस्सलाम हिजरत के लिए निकल गए। ये वाकया भी नहीं अभी हुआ हुआ। और सर पर मदीने में तो लाइफ ही पूरी डायनामिक, जाते ही यहूदी मत्थे मारे लग गए, जाके मुनाफिकीन, ऊपर से कलमा पढ़ लिया, पीछे से वो यानी जड़ें काटते रहे। फिर ग़ज़वा बदर में जो कुछ हुआ, ओहद में तो नबी इस्लाम के दांत भी शहीद हो गए और आपकी शहादत की खबर मशहूर हो गई। इस कदर आपका खून बह गया। खंदक के वो मौका के ऊपर आप इस्लाम को सख्त सर्दियों की रातों में किस तरीके से, इवन सहाबा कहते हैं टॉयलेट जाना हमारे लिए मुश्किल हो जाता था, सामने से तीर आके लग जाता था। उसके बाद फिर सुलह हुदैबिया वाली जो मुशक्कत काटनी पड़ी, इतना पैदल सफ़र करके, फिर एक पीस ट्रीटी करके वापस जाना पड़ गया, उम्रा भी नहीं किया। फिर ग़ज़वा खैबर वाली जो एक मामला आया वो कई हफ्तों तक। उसके बाद फिर फतह मक्का के लिए 10,000 के सहाबा को के लश्कर को लेके निकले रमज़ान के महीने के अंदर। हम लोग इधर एसी में बैठे हुए हैं।
اور پھر ختم نہیں ہوا معاملہ، فوراً فتح مکہ کے 3-4 مہینے کے بعد قبیلہ حوازن کے ساتھ جو ہے وہ جنگ غزوہ حنین ہو گئی. 12,000 کا لشکر تھا. بس تکبر کے جملے نکل گئے کچھ اصحاب سے کہ ہم 313 تھے تو غالب آئے تھے، آج تو ہم ہے ہی بہت ہیں. تو قرآن کے الفاظ ہیں، اللہ تعالیٰ نے یقین کریں کہ اتنے سخت الفاظ کے اندر جسے کہتے ہیں نا میڑا مارتے ہوئے، تانا دیتے ہوئے بات کی ہے. اللہ نے فرمایا تم نے یہ بات کی، تمہیں تو کہنا چاہیے تھا اللہ کی مدد سے فتح ہوئی تھی. تو دیکھ لو جب تم نے یہ جملہ بولا تو دیکھو تمہیں راستہ بھی نہیں پھر ملا بھاگنے کا. 80 بندے بخاری مسلم میں آتا ہے نبی علیہ السلام کے ساتھ رہ گئے، صرف 12,000 میں سے 80 بندے، باقی سب بھاگ گئے. وہ سامنے سے تیر ہی ایسے لگے ان کو، وہ تیر کے بڑے ایکسپرٹ تھے قبیلہ وازن کے لوگ. اور پھر پیرلل میں جناب وہ رومن امپائر نے نبی علیہ السلام کا سفیر قتل کر دیا. آپ نے غزوہ موتا کے لیے جو ہے وہ وہاں بھی مہم روانہ کر دی زید ابن حارثہ کی سرکردگی میں. اتنے محاذوں کے اوپر پیرلل میں. اور پھر اس کے بعد غزوہ موتا کے بعد پھر وہ غزوہ تبوک کے لیے آپ علیہ السلام خود، جسے وہ جیش العسرہ کہا جاتا ہے، تنگی والا جو مارکا. تو اور آخری وقت بھی آپ کیا فرما رہے ہیں، آخری جو آپ آگے خطبہ دے رہے ہیں بخاری مسلم میں، وہ لشکر اسامہ بھیج رہے ہیں. اتنی مشکل لائف شروع سے لے کے اینڈ تک. اور یہ تو باہر کی لائف ہے، جو اندر آپ کو تکلیفیں اٹھانی پڑ رہی ہیں. بیویاں کہہ رہی ہیں کہ جی اس طرح ہمارا گزارا نہیں ہوگا، پھر قرآن نازل ہو رہا ہے کہ نہیں اسی طرح گزارا کرو. تو کئی محاذوں کے اوپر. اب یہ سارے محاذ اگر آپ کے ذہن میں ہونا تو پھر آپ یہ آیت پڑھیں والی ربی کا فصبر، اے نبی علیہ السلام آپ نے اللہ کے لیے صبر کرنا ہے. ابھی تو بڑے بڑے مراحل آنے ہیں. یہ ویڈیو بہت ہی شارٹ تھا، بس 5-6 منٹ کا ہی تھا ویڈیو. 5-6 منٹ میں ہم کچھ نہیں جان سکتے، میں ٹرو بات کرتا ہوں. 5-6 منٹ میں کچھ نہیں جان سکتے، تھوڑا بہت کچھ اوپر سے کچھ جاننے کے لیے ملا، لیکن میں کوشش کر رہا ہوں اور بھی ڈیٹیل میں جاننے کا. میں ایک سیریز سٹارٹ کرنے کی کوشش میں ہوں، وہ ہے محمد سب کے لیے. وہ میں سٹارٹ کرنے کی کوشش میں، اس سیریز میں 50 to 60 یعنی کہ 50 سے 60 ویڈیو ہے. اور اس ویڈیو کے اندر فل جو پروفٹ محمد پیس بی اپن ہم، ان کا جو لائف فرسٹ ٹو اینڈ سب کچھ اس ویڈیو سے شاید سے پتہ چل جائے گا. میں نے تھوڑی کلپ دیکھ چکا ہوں پہلے، جب میں یوٹیوب میں ویڈیو بنانا نہیں سٹارٹ کیا تھا تب کی بات کر رہا ہوں. میں نے کچھ چھوٹے کلپ دیکھ لیا تھا، کچھ شاید سے 2-3 ایپیسوڈ بھی دیکھ لیا تھا. لیکن میں نے اس کو رکھا تھا کہ جب میں یوٹیوب میں ویڈیو بناؤں گا تب ہی جینوئن ریئیکشن دوں گا، دیکھوں گا اس کے بعد ہی بولوں گا. اگر میں دیکھ ہی لوں گا پہلے سے ہی تو جو میں یوٹیوب میں آ کے بولوں گا وہ جینوئن نہیں ہوگا. اس لیے میں نے اس کو رکھ دیا تھا. میں اس کو جلد سے جلد سٹارٹ کروں گا اس سیریز کو. اور اس ویڈیو سے بھی جو چیز پتہ چلا پروفٹ محمد پیس بی اپن ہم ان کے بارے میں، بھائی اگر آپ ایک بار ڈیپلی انالائز کرو، ایک آدمی جو چھوٹی سی عمر میں اس کا ماتا پتا چلے جاتے ہیں، بعد کتنے مشکلوں کے سامنا کرنا پڑتا ہے. پروفٹ محمد پیس بی اپن ہم، ان کے گھر میں اتنا برا سچویشن تھا کہ ان کے گھر میں کھانے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا. وہ صرف کھجور اور میٹھا پانی وہ کھا کے بہت دنوں تک گزارا کرتے تھے. اتنا ہارڈ سچویشن لائف میں. ہم لوگ تو بہت ہی اچھے سے رہتے ہیں، پیٹ بھر کے 3 ٹائم کھانا کھا سکتے، اور جو پورے دنیا کے لیے میسنجر ہے وہ اتنا ہارڈ لائف سپینڈ کیا ہے. تو آپ لوگ سوچ ہی سکتے ہو ہم لوگ کتنا اچھے سے ہے، ابھی کرنٹ سچویشن ہم لوگ کتنا اچھے سے ہے. اس 5-6 منٹ کے ویڈیو سے بھی بہت کچھ جاننے کے لیے ملا. مجھے ہندی بولنے میں تھوڑا سا پرابلم ہے کیونکہ میں بنگال سے بلونگ کرتا ہوں، اسی لیے تھوڑا اٹک کے بولتا ہوں. کوئی بات نہیں، اچھا کوئی بات نہیں، دھیرے سیکھ لوں گا. یہ تو ایک لینگویج ہی ہے نا، سیکھ لوں گا. ملتے ہیں نہیں ایک ویڈیو میں، تب تک سب لوگ خوش رہو، اچھے سے رہو. ٹاٹا اینڈ بائی بائی.